अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। इंसान अपनी ज़िंदगी के अंदर जो अहम तरीन और मीनिंगफुल ख्वाब देखता है वो ये हैं कि अपने ऐसे रिश्तेदारों और प्यारों को देखना जो कि इस दुनिया को छोड़कर जा चुके हैं, जिन लोगों के साथ आपकी फीलिंग्स, जज्बात और एहसास जुड़े हैं। उनके जाने से आपको अपनी ज़िंदगी अधूरी महसूस होती है। कई बार इनकी मौत के बाद आपने इन्हें अपने ख्वाब के अंदर खुशी या गमी की हालत के अंदर देखा होगा और खुद से सवाल किया होगा कि जो कुछ भी मैंने ख्वाब के अंदर इस शख्स से मुतल्लिक देखा, क्या वो सच है? हम कैसे पहचानेंगे कि ये ख्वाब सच्चा था? क्या इस्लामी रिवायत के अंदर इसके मुतल्लिक हमें कोई रहनुमाई मिलती है? मुबश्शिरात क्या हैं? ऐसे ख्वाब जो कि डायरेक्ट अल्लाह की तरफ से मुस्तकबिल के बारे में इंसानों को दिखाए जाते हैं। इसका जवाब है कि जी हाँ, इस्लामी तारीख के अंदर हमें इसके बारे में रहनुमाई कुछ इस तरह से मिलती है कि अरब के अंदर दोसी कबीले से ताल्लुक़ रखने वाले अमर बिन दोसी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी और आपके सहाबी थे। उन्होंने मक्का में आकर इस्लाम कबूल किया और जब मुशरिकीन मक्का ने मुसलमानों का मक्का के अंदर जीना मुश्किल कर दिया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उन्होंने मदीना की तरफ हिजरत फरमाई। इस वक्त हज़रत अमर बिन दोसी के साथ इनके कबीले का एक साथी भी मौजूद था और जब ये मदीना पहुंचे तो इनका ये साथी अचानक से मदीना की आबो हवा बदलने की वजह से बहुत बीमार रहने लगा। तकलीफ इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि इसने दर्द से निजात के लिए खुद अपनी उंगलियों को काट लिया। बहुत ज़्यादा खून बहने की वजह से इनकी मौत हो गई। अमर बिन दोसी कहते हैं कि मैंने इस शख्स को अपने ख्वाब के अंदर देखा कि वो जन्नती लोगों के साथ एक बहुत ही खूबसूरत बाग जैसी जगह के अंदर मौजूद है, यानी जन्नत में, लेकिन इसकी उंगलियां भी कटी हुई हैं। मैंने इससे सवाल किया कि अल्लाह ने तुम्हारे साथ क्या मामला किया? इसने जवाब दिया कि अल्लाह ने मुझे उस हिजरत की वजह से जो कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ की थी मुझे माफ़ कर दिया, लेकिन इसके साथ साथ ये भी फरमाया कि मैं उस चीज़ को बिल्कुल ठीक नहीं करूँगा जो कि तुमने खुद अपने हाथों के साथ तबाह किया है। रसूलुल्लाह को जब अमर बिन दोसी ने यह ख्वाब बयान किया तो आपने आसमान की तरफ हाथ उठाकर दुआ की, ऐ अल्लाह, इसके हाथों के लिए जो कुछ भी इसने अपने साथ किया इसे माफ़ फरमा दे। जिससे ये बात तो वाज़ेह हो गई कि मौत के बाद नजर आने वाला शख्स हकीकत के अंदर अपना हाल अपने रिश्तेदारों को बयान कर सकता है, मगर अल्लाह की मर्जी से और जितनी इसे इजाज़त मिले। लेकिन सबसे अहम सवाल यह है कि इस ख्वाब के सच्चा होने का क्या सबूत है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह तौर पर फरमाया कि शैतान दुनिया के हर इंसान की शक्ल के अंदर आकर इंसानों को ख्वाब के अंदर या बेदारी में भी गुमराह कर सकता है, उस शख्स की भी शक्ल के अंदर आकर जो कि अब दुनिया के अंदर मौजूद ही नहीं है। शैतानी जिन्नात हर इंसान की शक्ल के अंदर आ सकते हैं सिवाय मेरे चेहरा मुबारक के। लेकिन ऐसे शैतानी ख्वाबों को पहचानना इंतहाई आसान है, क्योंकि ये हमेशा बुरे और बुराई की दावत देने वाले होते हैं और अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जब भी कुछ ऐसा देखो तो अल्लाह से पनाह मांगो कि तुम्हें शैतान के शर से बचाए। और ना तो इस ख्वाब की ताबीर जानने की ज़रूरत है और ना ही इस ख्वाब को किसी को बताने की। ऐसे ख्वाब नाइटमेयर्स कहलाते हैं जो कि आपको काफ़ी खौफजदा कर देते हैं, क्योंकि शैतान आपको किसी चीज़ के खोने का खौफ दिलाकर इस चीज़ के पीछे लगा देता है ताकि आप अल्लाह के जिक्र से गाफिल हो जाएं और इस दुनियादारी की चीज़ को हासिल करने के पीछे लग जाएं। शैतान को क्योंकि इंसानों के इल्म गैब की कोई खबर नहीं है, वो मुस्तकबिल के बारे में कुछ नहीं जानता, तो सवाल यह है कि इंसानों के ख्वाब के अंदर आकर वो मुस्तकबिल के बारे में कोई भी हालात दिखाकर आपको कैसे डरा सकता है, क्योंकि इल्म गैब तो सिर्फ अल्लाह के पास है। लिहाजा जब आप इन शैतानी ख्वाबों से खौफजदा हो जाते हैं या फिर इन पर यकीन करते हैं तो शैतान आप पर हंसता है और आपका मजाक उड़ाता है, आपकी जहालत का मजाक। इसके बाद दूसरे नंबर पर आते हैं तसव्वुराती ख्वाब, क्योंकि बहुत ज़्यादा जज्बाती कैफियत के अंदर अक्सर लोग मुर्दा शख्स को ख्वाब के अंदर देखते हैं जिसका कोई मतलब नहीं होता, या किसी ऐसी चीज़ के बारे में सोचते हैं जो कि हर वक्त इनके माइंड के अंदर रहती है और वो इसको हासिल करना चाहते हैं। मिसाल के तौर पर आप कोई महंगी गाड़ी खरीदना चाहते हैं या कोई लग्जरी चाहते हैं और अगर इसके बारे में आप दिन रात सोचना शुरू करें तो काफ़ी हद तक चांसेस हैं कि इसी से मिलते जुलते ख्वाब आपको हर रोज़ नजर आएंगे। मेडिकल साइंस के मुताबिक हर इंसान रात को ख्वाब देखता है और नींद के अंदर एक ऐसा मरहला आता है जब वो तसव्वुरात के अंदर चला जाता है और नींद से उठने के कुछ ही देर के बाद ये सब कुछ धुंधला होकर उसे भूलने लगता है, जिसका मतलब यह है कि ये सब कुछ आपका तसव्वुर था जिसकी हकीकत कुछ नहीं है। लेकिन अगर किसी मुर्दा शख्स की रूह आपके सोचे बगैर अचानक से आपके ख्वाब के अंदर आए तो बहुत हद तक चांसेस हैं कि वो आपका ख्वाब सच्चा हो, आपके वो रिश्तेदार आपको अपना हाल बयान करें या फिर कोई मशवरा देकर आपकी मदद करें। यानी कुल मिलाकर ख्वाब की 3 किस्में होती हैं, एक शैतानी ख्वाब, एक ज़हनी तसव्वुरात और तीसरा मुबश्शिरात यानी नेक ख्वाब। ये मुबश्शिरात डायरेक्ट अल्लाह की तरफ से होते हैं, जिनके ज़रिए अल्लाह ताला डायरेक्ट आपकी मदद फरमाता है किसी इशारे या किसी शख्स के ज़रिए इसका हाल बयान करके या कोई खबर देकर।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیونکہ اللہ کے آخری نبی ہیں، لہٰذا آپ کے بعد کوئی بھی شخص اللہ سے وحی کے ذریعے ڈائریکٹ کلام نہیں کر سکتا، مگر آپ نے خود فرمایا تھا کہ میرے بعد میری امت کے لوگوں سے اللہ تعالیٰ قیامت تک ایک ہی چیز سے مخاطب ہوگا یا کوئی خبر پہنچائے گا، یعنی نبوت میں سے صرف ایک چیز باقی رہے گی اور وہ ہے مبشرات، یعنی نیک خواب۔ یہ نبوت کا ایک درجہ ہے جسے آدم علیہ السلام سے لے کر دنیا کے آخری انسان تک اللہ نے انعام کے طور پر انسانوں کے لیے رکھا ہوا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو اللہ کی راہ کے اندر قربان کرنے کا حکم بھی خواب کے اندر ہوا تھا۔ اس کے علاوہ یوسف علیہ السلام کو نبوت ملنے کا اشارہ بھی اور تمام مستقبل کی تکلیفوں کا اندازہ خواب سے ہی ہوا تھا۔ اللہ نے آپ کو خاص طور پر تعبیر خواب کا علم وحی کے ذریعے سکھایا تھا، جس سے ظاہر ہوا کہ ان خوابوں کے مطلب نہ صرف انسانوں کی زندگیوں پر ہوا کرتے ہیں بلکہ یہ مستقبل کی خبر یا کوئی اشارہ بھی دے سکتے ہیں، مگر جتنا اللہ چاہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ میں حج کے لیے جانے کا حکم خواب کے اندر ہوا جب آپ مدینہ کے اندر آباد تھے اور کفار مکہ کعبہ پر قابض تھے۔ آپ نے اپنے مبارک خواب کے اندر دیکھا کہ آپ احرام باندھ کر اپنے صحابہ کے ساتھ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں، اور نبیوں کے خواب کیونکہ کبھی جھوٹے نہیں ہوتے، لہٰذا وہ اس کو حکم الہی سمجھ کر اس پر بالکل ویسے ہی عمل کرتے ہیں۔ اللہ نے نبیوں کو یہ خاص پروٹوکول دیا ہے کہ ان کو تمام شیطانی یا تصوراتی خواب سرے سے آتے ہی نہیں ہیں، بلکہ صرف اور صرف سچے خواب آتے ہیں۔ ان سچے خوابوں کی کچھ نشانیاں ہیں جن سے آپ ان کو پہچان سکتے ہیں، جو کہ کچھ یہ ہیں۔ نمبر 1، آپ ان سے خوف زدہ ہو کر نہیں اٹھیں گے۔ نمبر 2، یہ خواب آپ کو نیند سے اٹھ کر بھی یاد ہوگا، بھولے گا نہیں۔ نمبر 3، یہ خواب کسی اشارے یا سمبل کی صورت میں بھی ہو سکتے ہیں، یا پھر ڈائریکٹ آپ مستقبل کے بارے میں کوئی واقعہ پہلے سے دیکھ سکتے ہیں، اور فیوچر یا مستقبل کے بارے میں کیونکہ صرف اور صرف اللہ کی ذات ہی جانتی ہے، لہٰذا یہ خواب ڈائریکٹ اللہ کی طرف سے ہی ہوتے ہیں۔ آج کی میڈیکل سائنس یہ ثابت کرتی ہے کہ جب بھی کوئی انسان رات کو سوتا ہے تو اس کا دماغ یعنی کانشیس لیول کام کرنا بند کر دیتا ہے، لیکن اس کا سب کانشیس مائنڈ یا لاشعوری حصہ جاگ کر جسم کے باقی حصوں کے فنکشن کو پرفارم کرتا ہے، مثال کے طور پر ہارٹ بیٹ، سانس لینا یا جسم کے خون کا نظام وغیرہ۔ انسانی دماغ کے کانشیس مائنڈ کا کام کرنا بند کر دینا میڈیکلی طور پر آج انسان کی موت کہلاتا ہے، کیونکہ اس سے پہلے میڈیکل سائنس دل کی دھڑکن کے بند ہو جانے کو اصل موت تصور کرتی تھی، لیکن اسی غلط فہمی کی وجہ سے کئی زندہ لوگوں کو قبروں تک میں دفنا دیا گیا جو کہ اچانک سے زندہ ہو گئے۔ لہٰذا مجبور ہو کر میڈیکل سائنس کو موت کے بارے میں اپنی یہ ڈیفینیشن بدلنا پڑی، کیونکہ قرآن میں اللہ نے آج سے 1400 سال پہلے یہ فرمایا کہ نیند عارضی موت ہے اور ہر انسان رات کو نیند کے اندر مر کر ہر صبح کو زندہ ہوتا ہے۔ اور بالکل یہی وجہ تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رات کو سونے سے پہلے امت کو یہ دعا سکھائی، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ کے حکم سے جو کہ مجھے موت دیتا ہے، اور اس کے بعد تو ہی مجھے زندگی دیتا ہے۔ اور اس کے بعد نیند سے اٹھنے کی یہ دعا تعلیم فرمائی کہ اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے دوبارہ زندگی لوٹا دی۔ میڈیکل سائنس کی یہ حالیہ دریافت قرآن کا ایک بہت بڑا معجزہ ہے، جس پر ایک الگ سے ویڈیو میرے چینل پر موجود ہے، جسے اگر آپ دیکھنا چاہیں تو اس کا لنک آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں یا کمنٹ سیکشن میں مل جائے گا۔ جب بھی انسان نیند کے اندر ہوتا ہے تو عارضی موت کے اندر اس کی روح اپنے مادی جسم کو چھوڑ کر آسمانوں کا سفر کرتی ہے اور دوسری روحوں سے ملاقات بھی کرتی ہے، کیونکہ ہمارا یہ مادی جسم 3 ڈائمینشن کی اس دنیا کے اندر قید ہے، مگر روح کا کوئی جسم اور فزیکل وجود نہیں ہے، وہ ان تمام باؤنڈری سے آزاد ہے، لہٰذا فری ہو کر کائنات میں کہیں بھی گھوم سکتی ہے۔ آپ کے مر چکے رشتہ داروں سے ملاقات بھی کر سکتی ہے، کوئی مشورہ دے کر مدد بھی کر سکتی ہے، لیکن یہ سب کچھ کیونکہ روحانی طور پر ہوتا ہے، لہٰذا ہم اس دنیا کے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ بس اتنا جانتے ہیں کہ ہمارا کانشیس مائنڈ اور ہمارا شعور کیونکہ دماغ کے اندر جسم سے الگ ہوتا ہے، اور اسی لیے وہ دراصل ہماری روح ہے، یعنی سول، جو کہ ہر رات نیند کے اندر ہمارے جسم سے نکل کر واپس بھی آتی ہے، مگر ہماری عقل اب تک ان معاملات کو چاہ کر بھی اس کا تصور نہیں کر سکتی۔